नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हरब क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौज़ू है सुदाहमी या अर्ज़ी, यानी कि सर दर्द बुखार की वजह से। जब इंसान को बुखार होता है और वो सर दर्द जो है उसका जो इलाज है, उसके असबाब, अलामात और इलाज मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो इसका इलाज जो है, ये बुखार की वजह से सर दर्द है तो बुखार की तरफ यानी कि तवज्जो देनी चाहिए। और बुखार की बहुत ज़्यादा किस्म है। ये नहीं है कि बुखार आया और पैरासीटामोल खा ली, नहीं, उस बुखार की तशख़ीस ज़रूर करें। क्योंकि मेरे पास ऐसे कई मरीज़ आए हैं जिनको टाइफाइड हुआ है, और टाइफाइड जो है ये साइड इफ़ेक्ट बहुत जल्दी करता है। अगर इसका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये अंदरूनी तौर पे किसी जगह पे भी साइड इफ़ेक्ट कर देता है। और जो मेरे पास जितने मरीज़ आए हैं उनमें से ज़्यादातर जो है उनकी इंद्रियों में साइड इफ़ेक्ट किया है। और बुखार उनको 5-5, 6 साल हो गया, 7 साल भी हो गया, लेकिन बुखार के असरात अभी तक मौजूद हैं। और जब उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि बुखार का हमें जब हुआ उसके 6 माह बाद या 7 माह बाद उसका टेस्ट कराया तो फिर पता चला कि टाइफाइड है। तो नाज़रीन, बुखार को 1-2 दिन तो चलो बर्दाश्त कर लें, कोई जो भी आपने टोटका वगैरह इस्तेमाल करना है बेहतर है कि ना ही करें। लेकिन अगर 2-3 दिन से ज़्यादा बुखार हो जाए तो उसको लाजमी टेस्ट कराना चाहिए, ताकि बुखार का पता चल जाए कि बुखार है कौन सा, ताकि उसका बर वक्त इलाज किया जा सके। अगर उसका बर वक्त इलाज ना कराएंगे तो फिर जो उसके असरात होंगे वो सारी उम्र आदमी जो है वो भुगतता रहता है। इसलिए हमें चाहिए कि बुखार जो है इसका बर वक्त इलाज कराना चाहिए। और आज का टॉपिक भी यही है कि असल मेन वजह तो बुखार होती है, और क्योंकि हमारा सिलसिला चल रहा है सर दर्द के मौजू पे, तो जिनको बुखार होता है उसको तकरीबन काफ़ी लोगों को, जो 90-95% लोग होते हैं, उनको साथ में सर दर्द भी होता है। और सर दर्द का इलाज आप करेंगे तो वो तो ठीक नहीं होगा। अगर बुखार का आप इलाज कर लेंगे तो फिर सर दर्द खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगा। इस मर्द में बुखार की वजह से सर दर्द होता है क्योंकि इस हालत में फासद मवाद और गर्म बुखारात दिमाग की तरफ सौद कर जाते हैं, यानी कि दिमाग की तरफ चढ़ जाते हैं। तो इसका नाज़रीन सबाब जो है वो एक ही है कि बुखार की वजह से सर दर्द होता है। इसकी अलामात ये हैं, सर दर्द के साथ बुखार की अलामात भी मौजूद होती हैं, और बुखार के कम या ख़त्म हो जाने की सूरत में दर्द सर भी कम या ख़त्म हो जाता है। तो अगर ना ख़त्म हो तो उसका जब बुखार का आप इलाज करेंगे तो बुखार जब जिस्म से चला जाएगा तो ऑटोमेटिक दर्द भी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो नाज़रीन, इसका जो इलाज है वो भी खसूसी तौर पे बुखार की ही तरफ तवज्जो देनी चाहिए। तो बुखार की तरफ तवज्जो देंगे तो ये जो बुखार है यानी कि सर दर्द है ये खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगा। इसकी यानी कि सर अलामात कुछ ये हैं कि सर की जिल्द छूने से गर्म महसूस होती है, प्यास का गलबा होता है, मुंह और नथने खुश्क होते हैं, यानी कि रद्दी की शिकायत होती है, सर्द अशिया के इस्तेमाल या सर्द तदाबीर से सुकून मिलता है, बुखार की यानी कि तदाबीर की सरगश्त मिलती है, गर्म दुआओं के इस्तेमाल की सूरत में इज़्तिराब और बेचैनी होती है, फहम मुतासर होती है, नींद बहुत कम आती है, हवास में किसी कदर तकद्दर पैदा हो जाता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो जो दिमाग में बरोदत पहुँचाएँ, मरीज़ को मोतदल हवा में रखें, सर्द शमूमात मतूल कराएँ,
سرد دواؤں، ادویہ یا اغذیہ یعنی غذاؤں کا استعمال کرائیں تو اس کے سر پر سرد پانی ڈالیں۔ تو اگر تیز بخار ہو تو اگر پورے جسم کو اس کو نہلا دیا جائے تو پھر بھی جو بخار جو ہے نا اس کے اثرات کم ہو جاتے ہیں، سر درد کی شکایت آتی رہتی ہے۔ تو ناظرین، جو خشک دھنیا، برادہ سندل، سفید دونوں آپ نے 6 گرام لینا ہے، اور کافور جو ہے وہ 1 گرام کو پانی میں پیس کر پیشانی پر ضماد کرائیں، اور اس سے جو ہے نا بخار بھی چلا جائے گا اور سر درد بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ سرد روگنیات مثلاً روغن بنفشہ، روغن نیلوفر یا روغن کدو وغیرہ کو برف سے ٹھنڈا کر کے سر پر لگائیں۔ روغن گل ہمراہ سرکہ میں کپڑا تر کر کے سر پر رکھیں۔ لعاب بیدانہ 3 گرام، شیرہ اناب 5 دانہ، شیرہ مغز کدو 3 گرام، شیرہ تخم کاہو مکشر کو ارک گاؤ زبان 145 ملی لیٹر میں نکال کر شربت نیلوفر 48 ملی لیٹر نوش کرائیں۔ تبرید کے لیے بے مثال ہے۔ قبض کی صورت میں قرص ملین 2 عدد یا اطریف الزمانی 7 گرام رات میں کھلائیں۔ ماء الشعیر نوش کرائیں۔ تلیت کے لیے یہ نسخہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ استعمال کرائیں۔ گل بنفشہ 7 گرام، گل نیلوفر 5 گرام، تخم کاسنی 5 گرام، اناب 5 دانہ، آلو بخارا 5 دانہ، تمر ہندی 48 گرام، ترنجبین 48 گرام، مغز فلوس 48 گرام، خیار چمبر 48 گرام، گل کند 48 گرام، بادام روغن 6 ملی لیٹر حسب دستور استعمال کرائیں۔ شدید درد کی صورت میں سعود کا یہ نسخہ مفید تصور کیا جاتا ہے جو کہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس میں آپ نے افیون 12 گرام لینی ہے، کافور 12 گرام لینی ہے۔ اگر بچہ ہے تو اس کے اگر ماں کا دودھ مل جائے تو سب سے اچھا ہے، اگر نہ ملے تو روغن گل کا اضافہ کر کے ناک میں سعود کرائیں۔ اور یہ جو نسخہ ہے یہ لخلخہ کے لیے ہے۔ سندل سفید 6 گرام، کافور 12 گرام، ارک کیوڑا 12 ملی لیٹر میں گس کر ارک کے خس کا اضافہ کر کے ایک چوڑے منہ کی شیشی میں محفوظ کر لیں اور حسب ضرورت سنگائیں۔ تو ناظرین، یہ تھے اس مرض کے نسخہ جات جو کہ بخار کے لیے بھی ٹھیک ہیں اور سر درد کے لیے بھی ٹھیک ہیں۔ اگر کوئی بخار کی کئی قسمیں ہیں تو اگر وہ بخار جو کہ یعنی کہ گرمی کی وجہ سے بخار ہے، وہ یہ جو میں نے نسخے بتائے ہیں اس کے لیے اگر یہ آپ استعمال کرائیں گے تو وہ بخار بھی انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائے گا اور اس کے ساتھ درد کی علامات جو ہے نا وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو کہ یقیناً آپ کو پسند ہوئی ہوگی۔ ناظرین، چلتے چلتے میں آپ کو یاد کرا دوں کہ میرا چینل حکیم خالد ہربل کلینک کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس بھی ضرور دیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میں اس ویڈیو میں آپ کے لیے کون سی اچھی سے اچھی معلومات فراہم کرتا ہوں اور کون سی وہ معلومات ہے جو کہ آپ تک پہنچنی چاہیے اور میں نہیں پہنچا سکتا، وہ اپنی رائے سے ضرور ادا کیا کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی رائے کا احترام کیا جائے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔